बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहसिन राना मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। नाज़रीन, इमरान खान की रिहाई के हवाले से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को साबिक सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी की जानब से अहम तरीन एक पैगाम जारी किया है। ये पैगाम क्या है? क्या इस पैगाम के बाद इमरान खान की रिहाई के हवाले से कोई प्लान तरतीब दिया जाएगा और ये फैसला कुन मरहला या फैसला कुन हफ्ते का आगाज होने जा रहा है। इस हफ्ते में नाइकराम बहुत से अहम तरीन केसेस होंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर भी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी अहम तरीन केसेस की समाअत होगी। तो कौन कौन से केसेस हैं? इमरान खान के हवाले से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से या मुस्लिम लीग नून के हवाले से? क्या मुस्लिम लीग नून इस्लामाबाद की तीनों सीटें खोने जा रही है? ये इस्लामाबाद के तीनों हल्के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में क्या यहां से फैसला आने वाला है? इस हवाले से अहम तरीन केस की आज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब की अदालत के अंदर लगेगी। इस केस की समाअत के हवाले से भी आपको बताऊंगा। और राना सनाउल्लाह साहब ने आखिरकार अपना जो इतराफ जुर्म है वो कर लिया और पीटीए के बारे में अहम तरीन इंकशाफ किया है। क्या इंकशाफ राना साहब की जानब से किया गया और सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के नाम क्या पैगाम जारी किया है? ये तमाम खबरें तफसील के साथ आपके सामने शेयर करूंगा। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब और फेसबुक पेज को फॉलो सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर दें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नए आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। नाज़रीन, अहम तरीन हफ्ता आज इसका आगाज हो चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से अहम तीन केसेस इस हफ्ते में सुने जाएंगे। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चूंकि इस्लामाबाद में जलसा करने के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज साहब हैं, जस्टिस बाबर सत्तार साहब, इन्होंने हुक्म दिया था और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद की इंतजामिया ने फिर एनओसी जारी किया था जलसा करने के हवाले से। फिर आप सब ने देखा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर था वो बड़ा पुरजोश था, पुरुम्मीद था इस जलसे में जाने के लिए, मगर एन मौका के ऊपर रात गया कि उस एनओसी को मनसूख किया गया। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा फिर लीडरशिप है, इनके ऊपर कारकुनों की जानब से काफी ज्यादा प्रेशर भी आया, काफी ज्यादा तनकीद का निशाना भी इनको बनाया गया, क्योंकि मौजूदा लीडरशिप ने फिर जलसे को ही मनसूख कर दिया था, जलसे को मुलतवी कर दिया और यौम आशूरा के बाद जलसा करने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानब से ऐलान किया गया। इस हवाले से तहरीक इंसाफ की जो कोर कमेटी है, इसमें जो फैसले हुए हैं, सब ने मुश्तरका तौर पर यह फैसला लिया कि अब हमें, जबकि चूंकि एनओसी हमारे पास नहीं है, एनओसी मनसूख कर दिया गया है और इमरान खान साहब की भी हिदायत है कि आप लोगों ने किसी भी सूरत कानून को हाथ में नहीं लेने देना है, क्योंकि पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर बुरा वक्त चल रहा है। लीडरान जितने भी है, कारकुनान, वो जेलों में हैं। तो मजीद अब इनको मौका नहीं देना कि ये आपके ऊपर गिरफ्तारियां करें, पकड़ दखल करें। और तहरीक इंसाफ के ज़राए का यह भी कहना है कि हमारे पास इतलात थी कि इन्होंने साथ जितने भी हॉस्पिटल्स हैं उनको जो अलर्ट जारी कर दिया गया था, वहां पुलिस के नफरी पहुंच चुकी थी, क्योंकि इनको अंदाजा था कि तहरीक इंसाफ बिना एनओसी के यहाँ पे जलसा हर सूरत करेगी और अगर जलसा करेगी तो फिर इनकी गिरफ्तारियां, पकड़ दकर, आंसू गैस, इस तरह का माहौल यहाँ पे बनाया जाना था। और ऑलरेडी तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगाने की ये कोशिशें भरपूर तरीके के साथ कर रहे हैं। तो इसलिए तहरीक इंसाफ इनको किसी किस्म का कोई भी मौका नहीं देना चाहती। तो दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद के जो तीनों हल्के हैं ये वापस लेने के हवाले से तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अंदर दरखास्त दायर की थी। तो इनकी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो जज साहब हैं, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, इलेक्शन ट्रिब्यूनल के भी हेड हैं, तो ये इन्होंने इस्लामाबाद के तीनों एमएनएस जो मुस्लिम लीग नून के हैं, इनको फॉर्म 45 के साथ आज तलब किया था और जो ओरिजिनल फॉर्म 45 हैं वो मंगाया गया था। अब देखते ही हैं कि क्या वो ओरिजिनल फॉर्म 45 के साथ अदालत में पेश होते हैं या नहीं होते हैं, या अगर फॉर्म 45 लेके आते हैं तो उसके ऊपर क्या वो बयान हल्फी भी अपना जमा करवाते हैं या नहीं होते। तो ये आज जब इस केस का आगाज होगा, इस केस की समाअत होगी, तो इसके ऊपर तारिक महमूद जहांगीरी साहब क्या अपना फैसला सुनाते, क्योंकि इससे पहले इस ट्रिब्यूनल को मुअत्तल करने की भी इस्लामाबाद हाई इलेक्शन कमीशन की जानब से एक बड़ी कोशिश की गई, मगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को जो है वो मुस्तरद कर दिया था। तो अब काफी देर के बाद, काफी हफ्तों के बाद अब दोबारा से इस केस का आगाज होने जा रहा है।
کیا اسلام آباد کے تینوں حلقے مسلم لیگ نون کے ہاتھ سے جانے والے ہیں؟ کیونکہ فارم 45 کے مطابق پاکستان تحریک انصاف یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ سیٹیں ہمارے پاس تھیں، ہم نے یہ سیٹیں جیتی ہوئی تھیں، اس لیے یہ سیٹیں ہماری بنتی ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آج کے سماعت کے دوران اس کا کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ ادھر رانا ثناءاللہ صاحب ہیں، انہوں نے بھی اس چیز کو اعتراف کیا کہ پاکستان تحریک انصاف نے جو یہ جلسہ پاکستان تحریک انصاف کرنا چاہتی تھی، تحریک انصاف اسی طرح کا ماحول جو 9 مئی کو انہوں نے کیا، ایسا سیاسی ماحول گرم کر کے ایسا ہی کچھ ایک بار پھر سے کرنا چاہتی ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ 9 مئی کو جو کچھ پاکستان تحریک انصاف نے کیا، ان کو بیرونی فنڈنگ تھی، بیرونی مدد ان کو حاصل تھی، اس کے سارے جو ثبوت ہیں وہ موجود ہیں۔ پی ٹی آئی نے جو سارا کچھ کیا، اس کی بیرونی فنڈنگ حاصل تھی۔ دشمن ممالک پی ٹی آئی کے ذریعے پاکستان میں افراتفری چاہتے ہیں۔ اگر کابینہ نے فیصلہ کیا تو پی ٹی آئی کو بیرونی مدد کے ثبوت بھی پیش کیے جا سکتے ہیں۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کو عدالت نے اجازت نہیں دی کہ جیل میں سیاسی کانفرنسز میٹنگز کریں۔ عمران خان کو اجازت نہیں کہ وہ جیل میں رہ کر ایسی منصوبہ بندی کریں کہ باہر افراتفری ہو۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف پر بھی پابندی لگائی گئی تھی کہ وہ جیل میں کسی سے نہ مل سکیں۔ پی ٹی آئی کی جانب سے محرم کے آغاز میں جلسہ کرنے کا فیصلہ مناسب نہیں تھا۔ پی ٹی آئی سیاسی طور پر افراتفری کرنے کے لیے جلسہ کرنا چاہ رہی تھی، حالانکہ اسلام آباد کی انتظامیہ نے خود ان کو اجازت دی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف تو کئی دنوں سے، کئی ہفتوں سے جلسہ کرنے کی اجازت مانگ رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا محرم سے ایک دن پہلے یا 2 دن پہلے کبھی بھی یہ نہیں ان کا پلان تھا کہ ہم محرم سے پہلے جلسہ کریں گے۔ تو یہ آپ کی انتظامیہ نے یہ فیصلہ ان کو منظوری دی تھی، NOC سے جاری کیا تھا۔ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ آپ آج اتوار کے یا کل اتوار کے روز آپ جو ہیں وہ جلسہ کر سکتے ہیں، مگر پھر عین موقع کے اوپر ان کو جلسہ جو NOC جاری کیا گیا تھا اس کو منسوخ کر دیا گیا تھا۔ تو دوسری طرف حالات کو نارملائز کرنے کے لیے سابق صدر پاکستان ڈاکٹر عارف علوی کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ کے نام، اس حکومت کے نام، جنرل عاصم منیر صاحب کے نام اہم ترین ایک پیغام جاری کیا ہے۔ انہوں نے واضح طور پہ بتایا ہے کہ اب بھی وقت ہے، آپ سمجھیں، اگر اب نہ سمجھیں تو پھر حالات مزید کنٹرول سے باہر ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اب بھی وقت ہے، تباہ کن ضد اور نفرت کو چھوڑ دیں۔ انہوں نے کہا کہ جو کچھ بھی جنہوں نے بھی یہ سب کچھ کیا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر کیا، یہ کون لوگ ہیں؟ کیا وہ ہیں جو دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہیں، یا یہ وہ ہیں جو سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں؟ ان کا اشارہ فوج کی طرف تھا۔ یا وہ ہیں جنہوں نے کہا کہ ہم آئین میں اپنا رول پہچانتے ہیں، یا یہ وہ ہیں جنہوں نے آئین پڑھا نہیں، یا یہ وہ ہیں جنہوں نے جناح صاحب کی کوئٹہ گیریزن کی تقریر نہیں سنی ہے۔ سابق صدر نے کہا کہ میں کس کی مذمت کروں، ادارہ تو میرا اپنا ہے اور میرے وطن کا محافظ ہے، مگر قیادت گمراہی کی طرف گامزن ہے۔ سابق صدر پاکستان عارف علوی نے آرمی چیف کا نام تو نہیں لیا، مگر انہوں نے اشارتاً ان کی طرف پیغام دیا۔ انہوں نے کہا کہ گمراہی 3 اقسام کی ہوتی ہے۔ پہلی، راستہ جان بوجھ کے غلط پکڑا گیا، دوسرا راستہ بھول کے گم ہو گیا، پھر تیسرا پریشانی یہ ہے کہ انا بیچ میں آ چکی ہے، سمجھ بھی ہے مگر یہ پریشانی ہے کہ آپ واپس کیسے جائیں۔ لیکن اب بھی وقت ہے کہ تباہ کن ضد اور نفرت کو چھوڑیں، امن و انصاف کی طرف قدم بڑھائیں۔ میں قیدی نمبر 804 یعنی کہ عمران خان کی طرف سے وعدہ کرتا ہوں کہ وہ بدلہ نہیں لے گا، بلکہ درگزر کرے گا اور حل نکل آئے گا۔ اب دیکھتے ہیں کہ سابق صدر عارف علوی کے اس پیغام کو کس حد تک لیا جاتا ہے، یا ان کو سیریس بھی لیا جاتا ہے یا نہیں لیا جاتا، کیونکہ اس سے پہلے بہت سے جو بیرونی ممالک ہیں، انٹرنیشنل طاقتیں ہیں، وہ بھی بار بار یہ پیغام پہنچا رہے ہیں آرمی چیف کو، اس حکومت کو، کہ اب بھی وقت ہے اپنے معاملات کو حل کر لیں، ورنہ حالات بہت خراب ہو سکتے ہیں۔ اب تک لیتے ہیں اپنی فیڈ بیک کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی اپنا خیال رکھیں۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔